स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 8 मुसद्दस-ए हाली से इंतखाब। ये एक नज़्म है, एक हिस्सा है मुसद्दस-ए हाली का। हम देखते चलें कि मुसद्दस-ए हाली है क्या। मुसद्दस-ए हाली अल्ताफ़ हुसैन हाली की एक किताब है, एक तसनीफ़ है जिसमें उन्होंने मुसलमानों को बेदार करने के लिए अपनी पुरानी तारीख़, मुसलमानों की तारीख़ को वाज़ह किया। दौरे हाज़िर के मुसलमानों को बेदार करने के लिए मुसलमानों की पुरानी तारीख़ को बयान किया। तो ये नज़म का जो हिस्सा है, ये कुछ अशार जो हैं वो मुसद्दस-ए हाली से लिए गए हैं। चलें पढ़ते हैं इनको। सबसे पहले हम कुछ अल्फाज के मायने देखेंगे। बिजली का कड़का मतलब बिजली की आवाज़, सूत बोलते हैं आवाज़ को। अरब की ज़मीन, अरब की सरज़मीन। नई लगन, लगन का मतलब एक नई हम आहंगी पैदा करना। गुल शोर, गूंज वो आवाज़ या गूंज जो ज़्यादा देर तक सुनाई देती रहे। जबल, दश्ते जबल एक पहाड़ी का नाम। गुर सलीका, शरीयत दस्तूर कानून। बिगड़े ख़राब, राज का मतलब छुपा हुआ कोई भेद। नावाकिफ़ अनजान। क़ज़ा रज़ा मर्ज़ी, जज़ा बदला। आगाह मुतला करना, ख़बरदार करना। मुब्दा आगाज़ करना, मुंतहा इंतहा को पहुँचना। मासिवा सिवाय इसके मतलब इसके बग़ैर या इसके अलावा। थरा ढीला हुआ। राई गडरिया, ललकार सख्त आवाज़ या पुकार। पुकारा झिड़क। आवाज़ दी बुलाया। ज़ाते वाहिद इबादत के लायक मतलब अल्लाह ताला की जो ज़ात है वही एक वाहिद यकता ज़ात है जो कि इबादत के लायक है। शहादत का मतलब गवाही देना। अतात पैरवी करना। अब हम पढ़ते हैं शेर नंबर 1। वो बिजली का कड़का था या सोते हादी, अरब की ज़मीन जिसने सारी हिला दी। नई एक लगन दिल में सबके लगा दी, एक आवाज़ में सोती बस्ती जगा दी। मतलब कि एक ही आवाज़ में सोती हुई बस्ती को जगा दिया। यहाँ पे तारीफ़ बयान की जा रही है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि किस तरह से वो दुनिया में आए और किस तरह से उन्होंने इस्लाम की रोशनी हर तरफ फैला दी। बिजली का कड़का मतलब बहुत ही उन्होंने शानदार तरीके से, बड़े ही बावकार तरीके से उन्होंने इस्लाम को फैलाया और बड़े ही लगन के साथ एक नई लगन लोगों के दिलों में, एक नई रोशनी, एक नया इल्म और एक नई समझ बूझ लोगों में पैदा की और सोती हुई बस्ती को जगा दिया। पड़ा है हर तरफ गुल ये पैगाम हक़ से। पैगाम हक़ से मतलब अल्लाह ताला के पैगाम से कि अल्लाह ताला एक है। हर तरफ यही शोर है कि अल्लाह ताला एक है कि गूंज उठे दश्ते जबल नाम हक़ से। जबल उस पहाड़ का नाम है जो कि सऊदी अरब में वाक़या है और वहाँ की जो सरज़मीन है, अरब की सरज़मीन, आपको पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में पैदा हुए और वहाँ के जो लोगों के हालात थे वो इस्लाम से पहले बहुत ही ख़राब थे और बहुत ही ज़्यादा नागवार थे। तो इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर सारी जो हालात व वाक़यात थे उनमें एक तब्दीली वाज़िया हुई। उन्होंने इस्लाम की रोशनी को हर तरफ फैलाया और बड़े ही अच्छे अंदाज़ में उन्होंने हर तरफ जो है वो अल्लाह ताला की वहदानियत का पैगाम दिया। सबक फिर शरीयत का इनको पढ़ाया कि कानून दस्तूर साजी का सबक उन लोगों को, अरब के लोगों को पढ़ाया। हकीकत का गुर की हकीकत क्या है। लोग जो थे वो उस वक्त जाहिल थे, बुतों की पूजा करते थे और बहुत ही ज़्यादा गुमराही में वो शामिल थे, गुमराह हुए पड़े थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही उनका ज़हूर हुआ, इस्लाम का जो आगाज़ हुआ, तो उन्होंने लोगों में हुनर, तरीक़ा, सलीक़ा और एक वाज़िहा कानून पैदा किया। वहाँ पे उनको आगाह किया
کیا ایک نئے قانون سے، زمانہ کے بگڑے ہوں کو بنایا، زمانے کے جو خراب ترین لوگ تھے، بگڑے ہوئے لوگ تھے، ان کو ایک اچھا انسان، ان کو مسلمان بنایا، ان کو اچھے انسان بنایا، بہت دن کے سوتے ہوں کو جگایا، جو لوگ بہت دیر سے غافل تھے اپنے بری حرکتوں کی وجہ سے، اور جو بتوں کی پوجا کرتے تھے، بہت سارے کافر لوگ تھے جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا سبق دیا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا سبق دیا اور ان کو اچھا انسان بنایا۔ کھلے تھے جو راز اب تک جہاں پر، کھلے تھے نہ جو راز اب تک جہاں پر، اب تک جو راز نہ کھلا تھا، جو راز ہی تھا، وہ دکھلا دیے ایک پردہ اٹھا کر، ایک ہی پردہ اٹھا کر وہ راز دکھلا دیا۔ نہ واقف تھے انسان قضا اور جزا سے، یہاں تک کہ لوگ اتنے غافل تھے کہ ان کو نہ موت کا کچھ ڈر تھا اور نہ ہی ان کو اپنے کیے کی کچھ سزا جزا کا کچھ عمل تھا کہ کیسے کام کریں گے اور کس طرح سے ان کو اس کی جزا ملے گی۔ نہ آگاہ تھے مبتدأ منتہا سے، نہ ان کو انتہا آغاز کی کچھ خبر تھی اور نہ ہی انتہا کی کچھ خبر تھی۔ لگائی تھی ایک لو ماسوا سے، انہوں نے اللہ تعالیٰ کے بغیر ہی بہت سارے معبود بنا رکھے تھے اور ان کو اتنا بھی علم نہیں تھا کہ یہ معبود جو ہیں وہ بالکل جھوٹے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ ہی ایک واحد اور یکتا ہے جو کہ عبادت کے لائق ہے۔ پڑے تھے بہت دور بندے خدا سے، لوگ جو تھے وہ اللہ تعالیٰ سے بہت دور تھے، کچھ بتوں کی پوجا کرتے، جہاں جس چیز میں طاقت ان کو نظر آتی اسی کی پوجا کرنے لگ جاتے، جیسے سورج کی، ستاروں کی، گائے بھینس جانوروں کی پوجا کرتے تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، جبکہ اللہ تعالیٰ تو ایک تھا۔ یہ سنتے ہی تھرا گیا گلہ سارا، یہ رائی نے للکار کر جب پکارا۔ تھلا مین ڈھیلا، گلہ آپ کہہ سکتے ہیں جو سارا کا سارا جورمنٹ، یہ رائی گڈریا نے للکار کر جب پکارا، گلہ آپ وہاں کے لوگوں کو سمجھ سکتے ہیں کہ جو لوگ عرب میں آباد تھے، غفلت میں تھے اور ان کو کچھ خبر نہیں تھی حقیقت کیا ہے، یہ ان لوگوں کے لیے استعمال کیا گیا ہے لفظ۔ اور رائی گڈریا نے للکار کر جب پکارا کہ ہے، رائی مین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ویسے تو یہاں پہ یہ اس کا مطلب کچھ اور ہے، لیکن ہم یہاں پہ اس انسان کو لیں گے جو اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتا ہے، کہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق ہے، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہی عبادت کے لائق ہے، زبان اور دل کی شہادت کے لائق، اسی کا حق ہے کہ ہم اسی کی دی ہوئی زبان سے اسی کا ذکر کریں اور اسی کی گواہی دیں، اسی کے ہیں فرما اطاعت کے لائق، وہی اس قابل ہے کہ اس کی اطاعت، اس کی پیروی کی جائے، اس کا حکم مانا جائے، اسی کی ہے سرکار خدمت کے لائق۔ لگاؤ تو لو اس سے اپنی لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، اگر سر جھکانا ہی ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کے آگے سر جھکاؤ جس نے پیدا کیا، جو عبادت کے لائق ہے۔ تو طلباء طالبات، آپ اس شعر کی تشریح کو، اس نظم کی تشریح کو اچھی طرح سے یاد کریں گے اور اس کو لکھ کر اس کی مشق بھی کریں گے۔ اگلے لیکچر میں ہم اس کی جو آگے والے جو مشق ہے اس کو کریں گے، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔